बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाइला अली। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत कोरोना वायरस से मुतल्लिक सूरत हाल पर इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म साहब को मौजूदा सूरत हाल और आइंदा की हिकमत अमली से आगाह किया गया। इसी हवाले से वज़ीर आज़म साहब ने आज उलमाए कराम के वफ़द से भी मुलाकात की। मुलाकात में लॉकडाउन पर उलमाए कराम की जानिब से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई गई। इस समेत दीगर अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। डॉक्टर साहब, आपको भी डॉक्टर साहब, आज कोरोना खुद नोटिस केस की समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट हमें सूबों की कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए नजर आए। क्या आप समझते हैं कि सूबे और वफाक से ये मामला संभल नहीं पा रहे? देखें जी, पहले तो जरा कोरोना पे ये जो आज़ाद व शुमार हैं इन पे जरा नजर डालते हैं, और कुछ ये जो अंदाजे हैं और जो मैथमेटिकल मॉडल्स हैं और सारे हमने तकरीबन सारा ही डिस्कस किया गुजरे चंद प्रोग्राम्स में। अब दुनिया में इस वक्त जो है वो 1,65,000 अमवात हो चुकी हैं और 24 लाख 16,000 जो है वो केसेस हैं। अब इनमें से जो एक तिहाई अमवात हैं, यानी 1,65,000 अमवात तकरीबन जो है वो हुई हैं यूरोप में, और कुल अमवात जो है उनकी 1/4, ये तो कुल अमवात है पूरी दुनिया में। अच्छा, और न्यूयॉर्क में सूरत हाल बेहतरी की तरफ है, कई जगहों पे लॉकडाउन खत्म हो रहा है। स्पेन में 410 अमवात हुई हैं 24 घंटों में, और 20,000 से ज्यादा स्पेन में हो चुकी हैं, 23,000 इटली में, जर्मनी में 4,000, 16,000 बरतानिया में, 19,000 फ्रांस में, तो पूरी दुनिया में। और पाकिस्तान में 8,645 हो गए अब कुल केसेस, और 181 हो गई अमवात। आज भारत में अचानक जो है वो ज्यादा हमारे सामने एकदम से उनकी जो, क्योंकि उन्होंने लॉकडाउन अपना जो था, जो अनाउंस किया हुआ था मोदी सरकार ने, उसको खत्म तो नहीं, कुछ हल्का किया उन्होंने, लेकिन 24 घंटों में सबसे ज्यादा अमवात हुई, यानी 553 केसेस आए, और 553 केसेस हैं, और 17,000 उनके टोटल केसेस हो चुके हैं, और 553 जो उनकी अमवात हुई हैं। अच्छा, अब इसमें केसेस सबसे ज्यादा आए, तो अब एक मजमूई तौर पे जो सूरत हाल है वो ये है कि ये जो नंबर्स हैं पूरी दुनिया में, इसने वायरस ने लगता है कि पूरी दुनिया को अपने पीछे लगाया हुआ है। और वहां पर सीरम इंस्टीट्यूट है भारत का, वहां पर उन्होंने एक अंदाजा ये जाहिर किया। उन्होंने कहा कि हम यहां पे स्टार्ट कर रहे हैं, एक तो हाइड्रोक्लोरीन के वो टेस्ट शुरू कर रहे हैं। भारत दुनिया का वाहिद मुल्क होगा जहां पर ये ऑब्जर्वेशनल ट्रायल शुरू होंगे। इनकी कोई हैसियत नहीं होती, मुशाहिदा होता है सिर्फ, यानी आप रेंडमाइज कंट्रोल क्लिनिकल ट्रायल्स करने चाहिए लोगों पे, लेकिन वो बहरहाल ऑब्जर्वेशनल ट्रायल्स की तरफ जा रहे हैं, और देखते हैं कि उसका क्या नतीजा सामने आता है सरकारी सतह पे। और दूसरी तरफ जो है वो एक बात बड़ी अजब सी है, वो ये है कि इंडिया में उन्होंने जो उनका सीरम इंस्टीट्यूट है वो कहते हैं कि 14,000 केसेस एक्टिव केसेस हैं वहां पे, और उनके जो अंदाजे हैं वो मेरे ख्याल से वो काफी ज्यादा डेथ्स बता रहे हैं। अंदाजा ये जरा बड़ा काइंडली कीजिएगा, बीसीजी का भी ट्रायल वो शुरू कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने जो अमवात बताई हैं आज वहां पे, वो ये कहते हैं कि हम वहां पे 2 से 3 हजार लोगों के अंदर जो है वो टेस्ट हम शुरू करेंगे, और ये बीसीजी का हाइड्रो क्लोरोक्विन के साथ साथ, और फिर वो इसमें अमवात की शरह बहुत बता रहे हैं। वो कह रहे हैं कि 20% आबादी भारत की जो है वो मुतासर हो जाएगी, यानी 26 करोड़ जी, और 26 करोड़ लोग मुतासर होंगे 2 या 3 साल में, लेकिन अमवात जो है वो सिर्फ उसकी 1% होंगी। अब 26 करोड़ का 1% तो 26 लाख बनता है मेरा ख्याल है। तो ये तो बड़ी ही उन्होंने, ये उनके जो सीरम इंस्टीट्यूट है, और सीरम जाहिर है कि वो जो एंटीबॉडीज का भी टेस्ट सीरम को अलग कर लेते हैं, फिर प्लाज्मा से हम बहुत सारी कर चुके हैं, लेकिन उनकी तरफ से ये फिगर्स आना बड़ी तशवीशनाक हैं। अच्छा, ये फिगर्स जितने मॉडल्स हैं वो सारे के सारे मॉडल्स पाकिस्तान के बारे में भी फिगर्स दे रहे हैं, इंडिया के बारे में भी दे रहे हैं, और सबका ये कहना है कि ये जो खित्ता है, वजीर आजम
عمران خان صاحب نے کہا کہ 25 اپریل تک ان کا خیال تھا کہ 50,000 کیسز ہو جائیں 50 گے، سے 60,000. لیکن اب وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ مئی کے اندر کہیں جا کے اسپائک 15 سے آئے گی 20 اور مئی کے درمیان آئے گی، اور یہی اگر ہم SCRI ماڈل کو دیکھیں یا باقی ماڈلز پہ دیکھیں تو مئی کے اندر آپ کو ہزاروں پیک یا نظر آ رہی ہے. لاکھوں لوگ جو ہے وہ متاثر ہوتے ہوئے، شدید متاثر ہوتے ہوئے، وینٹیلیٹرز پہ جاتے ہوئے، اموات، بڑا خوفناک آپ کو نظر آ رہا ہے، اور یہ 24 جون تک جو میتھمیٹیکل ماڈلز ہیں وہ چلیں گے. اچھا اب لیکن اس سے ہٹ کے ایک اور چیز پہ آ جائیں، ایک اور اسٹڈی جو ہے، اسٹڈی تو نہیں، وہ بھی میتھمیٹکس کے فارمولے ہیں. میں جو بتا رہا ہوں یہ تو میرا خیال ہے کہ وہ بالکل ہی سادہ ترین حساب کتاب ہے. سادہ ترین حساب کتاب یہ ہے جس میں کوئی فارمولا کوئی لمبا چوڑا قصہ نہیں چل رہا، کہ پاکستان میں آج ہیں 8,645 کیس، جی ٹھیک ہے، بھوٹان میں ہے 5 کیس، نیپال میں ہے 31 کیس، مالدیپ میں ہے 52 کیس، سری لنکا میں ہے 295 کیس، ٹھیک. افغانستان میں 1,026 کیس، بنگلہ دیش میں ہے 2,948 کیس، اور بھارت میں ہے 17,656 کیس. یعنی پورے جنوبی ایشیا میں جو کیسز ہیں وہ ہیں 3,627. 30,627. اچھا جی، پوری دنیا میں جو کیسز ہیں وہ ہیں 24 لاکھ، ایسی ہے جی 24.5 24.5 لاکھ، 24.5 لاکھ، اور جنوبی ایشیا میں 30,000. اچھا جنوبی ایشیا جو ہے یہ 1/4 آبادی ہے دنیا کی، تو پوری دنیا میں جو ہے وہ 24 لاکھ کیسز ہیں، اور جنوبی ایشیا میں یہ سارے ملک جو میں نے نام لیے ان کے ملا کے ان میں ہے 30,027 کیس. اچھا اب جناب دنیا میں 1,65,000 لوگ مر گئے، 1,65,940 لوگ مر چکے ہیں. بھوٹان میں کوئی انتقال نہیں ہوا، پاکستان میں 181 ہوئے ہیں، نیپال میں کوئی نہیں ہوا، مالدیپ میں کوئی نہیں ہوا، سری لنکا میں 7 ہوئے ہیں، افغانستان میں 33 ہوئے ہیں، بنگلہ دیش میں 101 ہوئے ہیں، اور بھارت میں 560 ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے جنوبی ایشیا میں جس میں 1.8 ارب لوگ رہتے ہیں، 1.8 بلین دنیا کی 1/4 آبادی، تو وہاں پر کل پورے جنوبی ایشیا میں پاکستان، انڈیا، بھارت، ادھر ادھر سب ملو کے سارک ملک بھی ایڈ کر لیں تو مالدیپ کو بھی لیں، 890 لوگ مرے. یہ کیا چکر ہے؟ یہ کچھ زیادہ ہی جو ہے جنوبی ایشیا جو ہے، آپ دیکھیں نا 1,65,940 پوری دنیا میں ہے، تو ہمارے جنوبی ایشیا کے سارے ملکوں میں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، افغانستان، نیپال، بھوٹان، سری لنکا، سب کو ملا کے 900 سے کم، اور دنیا میں 24 لاکھ، اور اس پورے خطے میں جہاں پر 1/4 آبادی ہے وہاں پہ 30,627 کیس، اموات نہیں. تو یہ جو فارمولے ہیں نا، یہ اگر یہاں پر ایپی سینٹر خدا نہ کرے آنا ہے اور یہاں پر وہ والی صورتحال بننی ہے کہ 30,000 کیس ہے ٹوٹل، اور وہاں پر ہو گئے 24 لاکھ پوری دنیا میں، جی اور اس میں سے جو 1/4 آبادی ہے جہاں پہ وہاں ہے 30,000، اور دنیا میں مر گئے ہیں 1,65,000، اور یہاں پر 900 بھی نہیں ہوئے ابھی. اللہ تعالیٰ خیریت سے رکھے، لیکن ان سارے ملکوں میں جنوبی ایشیا کے 900 اموات بھی نہیں ہیں. 181 ہمارے یہاں ہیں، 500 کچھ انڈیا میں ہیں، بنگلہ دیش میں کچھ جو ہیں وہ 101 ہیں، سری لنکا میں 7 ہیں. تو اس خطے میں اگر کوئی ایپی سینٹر آنا ہے مئی یا جون میں، تو وہ اس سادہ سے حساب میں کہیں بیٹھ نہیں رہا. یعنی کیا مطلب، روز جو ہے وہ کوئی 50,000 آدمی یا 40,000 آدمی، وہ ان فارمولوں کے مطابق تو ہے، لیکن دیکھیں نا
اگر ہم یہ کہیں کہ جی ہم 3 ہفتے پیچھے ہیں، 4 ہفتے پیچھے ہیں، کوئی 10 ہفتے پیچھے ہیں ان سے، وہ پیچھے پھر بھی نمبرز کا بہت فرق ہے. ایسا لگتا ہے جیسے وہ جو وہاں پر اٹلی میں اور اسپین میں اور وہاں پر جو کچھ ہوا ہے، میں بالکل اس بات کی کوئی دلیل نہیں دے رہا کہ یہاں پر پیک نہیں ہوگی یا خدا نخواستہ ہوگی، میں یہ بھی نہیں کہہ رہا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ فرق بہت بڑا ہے. پوری جنوبی ایشیا میں 30,000 کیسز ہیں، 30,627، اور پوری دنیا میں 24 لاکھ ہیں. اور آبادی آپ دیکھیں، یہ گنجان آباد علاقہ ہے دنیا کا، یہ یورپ نہیں ہے. یہاں پر آپ کو کراچی، لاہور، دہلی، کلکتہ، ممبئی، ڈھاکہ، آپ کو گنجان آباد، سلمز، کچی آبادیاں. یہ اسپین اٹلی نہیں ہے، یہ برطانیہ نہیں ہے. یہاں پہ وہ صحت کی سہولیات نہیں ہیں. یہاں پر جو ہے وہ لوگ لکڑ ہضم، پتھر ہضم. کراچی میں آپ چلے جائیں، کچی آبادیوں میں لوگ کیسے رہ رہے ہیں. یہاں پر ویسے ہی ممبئی میں رہ رہے ہیں، انفراسٹرکچر ہے نہیں. اب اس کے پیچھے BCG کا کمال ہے، اس کے پیچھے امیونٹی کا کمال ہے، اس کے پیچھے وہ جو ایک تھیوری آئی ہے کہ جی، اس پہ تھیوریز آ رہی ہیں کہ جی جینز کے اندر اس خطے میں رہنے والے، جو ساؤتھ ایشیا میں رہنے والے ہیں، ان کے اندر کوئی جینیٹک ایشو ایسا ہے. ایک سائنٹیفک بات ہو رہی ہے. وہ سائنٹیفک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جی لمفوسائٹس اور ٹی لمفوسائٹس اور نیچرل کلر سیلز اور یہ سارے یہاں پہ رہنے والی جو آبادی ہے ان میں زیادہ ہوتے ہیں. لیکن پھر یہاں رہنے والے لوگوں میں زیادہ ہوتے ہیں، تو پھر وہاں امریکہ میں یا برطانیہ میں زیادہ تارکین وطن کیوں مرے؟ اس کا سوال کا جواب نہیں مل رہا، کیونکہ یہ تو وہیں سے ان کی تو جینز، یہ تو یہاں سے گئے تھے وہاں، تو وہ تھیوری بھی نہیں بنتی نظر. لیکن میں جو کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کیسز بہت کم ہیں پاکستان میں. ہمیں لگ تو رہا ہے نا کہ ہم آپ دیکھیں نا، فروری سے لے کے یہ اپریل آ گیا ہے، تو اب یہاں پر جو دگنے ہو رہے ہیں کیس، وہ بھی 10 دنوں بعد ہو رہے ہیں. اب پچھلے 10 دنوں میں تو پہلے جو ہے ایک دم سے، میں نے جو کل بھی بات کی تھی نا کہ 26 فروری کو کیس آئے، 27 کو دگنے ہو گئے، اگلے دن دگنے، اگلے دن 50، اگلے دن وہ ہوتے لیکن پچھلے 10 دن میں دگنے ہوئے ہیں. اب یہ اگلے 10 دنوں میں اگر دگنے ہوتے ہیں اور پھر اس کے بعد، یعنی اگر 10 دنوں میں دگنے بھی ہوتے ہیں، فرض کریں آپ دیکھیں نا 10 دن کے بعد دگنے کیسز ہو جاتے ہیں، تو یہ 17,290 ہو جائیں گے. اموات بھی دگنی ہو جائیں گی تو 362 ہو جائیں گی، اللہ نہ کرے. لیکن یہ دگنے ہوتے ہو گئے، اگر جون تک چلے جاتے ہیں ہم، تو یہ 2,76,000 کیسز بنے گا. اور اگر اموات کی شرح بھی یہی رہی تو 5,792 اموات بنتی ہیں. کروڑوں میں نہیں بنتی، یا لاکھوں میں تو بالکل بھی نہیں بنتی، یا خدا نخواستہ، یعنی بہت. میں آپ کو ایکسٹریم بتا رہا ہوں کہ اگر اسی نمبر کے حساب سے ہم اس کو ڈیوائڈ کرتے چلے جائیں، کسی بڑے فارمولے کو، ہارورڈ کے یا امپیریل کالج لنڈن کے یا آکسفورڈ کے، میرا صرف یہ کہنا ہے کہ فرق بہت زیادہ ہے. جنوبی ایشیا کے ملکوں میں فرق بہت زیادہ ہے. آج اگر دیکھیں نا 20 تاریخ ہو گئی، تو 20 تاریخ تک پوری دنیا 24 لاکھ پہ کھڑی ہے اور جنوبی ایشیا 30,000 پہ کھڑا ہے. اور پوری دنیا 1,65,000 اموات پہ کھڑی ہے اور یہاں پہ 900 اموات بھی. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے. اب اس میں ہو یہ رہا ہے کہ جو کرو ہے نا، یہ اوپر تو جا رہا ہے، لیکن اس کی سپیڈ بہت آہستہ ہو گئی ہے. پاکستان میں یہ لیکن ڈاکٹر صاحب 17 اموات ہوئی ہیں. نہیں، 17 ہوئی ہیں بالکل. میں بالکل ہی کہہ رہا ہوں، میں جو بات کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اموات تو ہوئی ہیں 17، لیکن آپ اس کرو کو دیکھیں، آپ اپنی آبادی کو دیکھیں، آپ اپنی صحت کی سہولیات کو دیکھیں، آپ پلاننگز دیکھیں. آپ نے لاک ڈاؤن کتنا، آپ کا ویسا لاک ڈاؤن تو نہیں ہوا جیسے اسپین میں ہوا ہے کہ کرفیو لگ گیا، لوگ گھروں سے نہیں نکل رہے. آپ کے یہاں سوشل ڈسٹینسنگ پاسبل نہیں ہے. آپ کے ایک گھر کے اندر جو ہے وہ بہت. میں یہ بھی بالکل نہیں کہہ رہا کہ آپ کی امیونٹی اسٹرانگ ہے لوگوں کی، یہ بھی غلط فہمی، یہ میں بالکل بات نہیں کر. میں صرف نمبرز دیکھ کے تھوڑا سا حیران اس بات پہ ہوں کہ پوری جنوبی ایشیا میں 30,000 کیسے ہیں، 30,627، اور پوری دنیا کے آ رہے ہیں 24 لاکھ، جبکہ آبادی آپ کی ایک چوتھائی آبادی ہے یا ایک تہائی آبادی ہے. تو بات یہ ہے کہ 1.8 ارب لوگ کوئی کم نہیں ہوتے. 1.8 ارب لوگ بہت زیادہ لوگ ہیں. اچھا، اور صحت کی سہولیات بھی خراب ہیں، اور پھر ہاسپٹلز بھی نہیں ہیں، پھر کچی آبادیاں، پھر یہ اب BCG ہے. اب اس میں وہ کلوروکوئن کھاتے ہیں، یا امیونٹی بڑی ہوئی ہے. امیونٹی بڑی ہوئی ہے تو باہر جا کے جینیٹک دیکھیں نا. یہاں پر ایک بات یہ ذہن میں رکھیں،
اب مجھے نہیں پتا اس کے اوپر، کل تھوڑی سی میں مزید اس کے اوپر بات کروں گا. مجھے آج یہ بات یہاں پہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن بہرحال یہاں پر جو نسلیں آ کے بسی ہیں اس پورے خطے میں، ان کے اوپر بھی کچھ لوگ، یا شاید میں ہی کسی وقت بات کروں اگر مناسب سمجھوں گا، حضرت نوح علیہ السلام کے جو 3 صاحبزادے تھے، حام، سام اور جافس، تو اب ان کی بھی ڈسٹریبیوشن بڑی عجیب سی ہے. آپ کو پتہ ہے یہ جو ڈیویڈیرینز ہیں، یعنی جو حام کی نسل سے ہیں، اس میں یہ جو ہیمائٹس کہلاتے ہیں، یورپ اور انڈیا میں رہنے، انڈیا کا جو علاقہ ہے، ہم جو ہیں وہ سام کی نسل سے ہیں. جو حام کی نسل سے ہیمائٹس ہیں، تو وہ یورپ اور یہ انڈیا کے رہنے والی وہ ایک بنتی ہے نسل. وہ چونکہ دھوپ میں رہے تو تھوڑا رنگ ونگ فرق پڑ گیا، وہ نسل بنتی ہے. اور یہ جو سام کی نسل ہے یہ پھر مڈل ایسٹ، پاکستان، یہ سارے علاقے، اور جافس کی وہ نسل ہے جو رشیا، کوریا، چائنا، یہ سارے جو تو بارہ اینی وہ ایک الگ تھیوری ہے. لیکن وہ تھیوری بھی اس میں کوئی میچ ہوتی نہیں نظر آ رہی. یہ ایک الگ تھیوری ہے بالکل، کیونکہ پھر یورپ میں کیوں ہیں، یہاں پہ کیوں، اگر ہم اس حوالے سے لیں. اور پھر یہی کہ تارکین وطن ڈاکٹرز وہاں کیوں مر رہے ہیں جا کے، کوئی جینیٹک ایشو ہے، نیچرل کلر سیل زیادہ تھے. لیکن کوئی ایسی بات ہے ضرور جس کی وجہ سے جنوبی ایشیا میں 30,000 کیسز ہیں ابھی تک، اور وہاں پر 24 لاکھ کراس کر گئے ہیں باقی دنیا میں. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب، بریک لے لیتے ہیں. واپس آ کے نیب نے بھی آٹا چینی بحران پر نیب اب بیچ میں گھس گئی ہے. اچھا، نیب درمیان میں، اور نیب نے کہا ہے کہ یہ ایک میگا کرپشن کیس ہے، یا یہ بہت بڑی کرپشن ہے. تو سوال یہ ہے کہ اگر نیب درمیان میں آ گئی ہے تو پھر وہ جو ایف آئی اے کی تفتیش تھی، ایف آئی اے کی تفتیش بہت جلد ہو، تیزی کے ساتھ وہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈیڈ لائن پہ. لیکن جو نیب ہے ان کے اپنے قاعدے قوانین ہیں، اس میں وہ طلب کرتے ہیں تمام شخصیات کو، بیوروکریٹس کو، سیاستدانوں کو، کون سے لوگ کیا. تو اب نیب درمیان میں جو آئی ہے اس کے نتیجے میں کیا ایف آئی اے کی انکوائری سلو ہو سکتی ہے، نیب کی سلو ہو سکتی ہے، اور نیب کیسے آئی ہے؟ ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے بھی رپورٹ میں بھی آنا ہے، اس حوالے سے آپ سے مزید بات کریں گے. ناظرین بریک. 2 ادارے اب کر رہے ہیں ایک ہی کیس کو، تو یہ بھی اوور لیپنگ ہوگی، اور دیکھتے ہیں. ناظرین بریک لے لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. نفسیاتی علاج اور معالجے کے لیے امید. کاروان حیات، جو ہر سال اپنی 3 بہترین فیسلٹیز میں 5,60,000 سے زائد زندگیوں کو نہ صرف اپنے کام سے متاثر کر رہا ہے بلکہ ان کی زندگیوں کو مثبت بنانے کے لیے کھڑا ہے ان کے شانہ بشانہ. کیونکہ کاروان حیات ہے کوشاں کہ زندگی رہے رواں. کاروان حیات ذہنی امراض کے اندھیروں میں اپنوں کو ڈوبنے نہ دیں. پاکستان کا نمبر 1 ڈیٹا نیٹ ورک زونگ 4G لایا میگا ڈیٹا آفر. اب پورا ہفتہ رات 1 سے صبح 9 بجے تک کریں 50 GB کے لگاتار ڈاؤن لوڈز. ابھی *808# ملائیں اور 100 روپے کے لوڈ میں پورا ہفتہ تیز ترین ڈاؤن لوڈز کے مزے اڑائیں. مانا کہ یہ مشکل کی گھڑی ہے، ایک آزمائش جو ہم پہ آن پڑی ہے. اب آؤ کہ ایک دوسرے کا ساتھ بنتے ہیں، خدمت کے سفر میں ساتھ چلتے ہیں. کورونا وائرس کی وبا کے پیش نظر لاک ڈاؤن اگرچہ ناگزیر ہے، مگر اس بندش نے کتنے ہی لوگ بے روزگار کر دیے ہیں. یہ وقت احتیاط کا بھی ہے اور خدمت کا بھی. الخدمت فاؤنڈیشن کے رضاکار مشکل کی اس گھڑی میں یتیم بچوں اور مزدوروں سمیت سفید پوش خاندانوں کی کفالت کر رہے ہیں، جبکہ کورونا کے مریضوں کے لیے مفت ادویات، وینٹیلیٹرز اور ڈاکٹرز کو ذاتی حفاظتی کٹس بھی فراہم کی جا رہی ہیں. آپ بھی اس خدمت کا حصہ بن سکتے ہیں. زکوٰۃ و صدقات کے لیے رابطہ کریں. الخدمت فاؤنڈیشن، خدمت کے سفر میں تم اکیلے نہیں. Share your minutes with Jazz Weekly Voice Offer. *211# ملاؤ اور صرف 70 روپے میں پاؤ 500 منٹس پورے ہفتے کے لیے. ڈرنا نہیں، بچنا ہے، دنیا کو بتا دو. تم دنیا میں کیا آئی؟
मेरी दुनिया ही बदल गई। मेरी चलती फिरती उड़ती हुई खुशी तुम, और तुम जब मिलने आती हो मुझसे मेरी दुनिया ही बदल जाती है। बेटियों की कुछ बात ही ऐसी है, हमारी दुनिया ही बदल देती हैं। तो चलो करें फैसला कि वो जो भी करना चाहें हम हमेशा उनके साथ हैं। ईवा, नए कल की नई धुन। जिंदगी की दौड़ में कभी कभी अच्छे दोस्तों का साथ छूट जाता है, जिसे दोबारा जोड़ लेना चाहिए। तो अभी अपनी जैज सिम दोबारा लगाएं और *551# मिलाकर हासिल करें 3000 जैज मिनट, 3000 SMS और 6 GB डेटा, वो भी बिल्कुल मुफ्त। क्योंकि डरना नहीं, बचना है। दुनिया को बता दो। जिंदगी की हर धूप छाव में डालडा रहा आपके साथ, तो अब डालडा की रेंज पर पाएं 200 रुपए तक की बचत। जहां ममता वहां डालडा। अपनी जैज सिम दोबारा लगाएं, *551# मिलाएं और पाएं 3000 जैज मिनट, 3000 SMS और 6 GB डेटा बिल्कुल मुफ्त। डरना नहीं, बचना है। दुनिया को बता दो। कश्मीर लाया है 150 रुपए तक की शानदार बचत। कश्मीर कुकिंग ऑयल और वनस्पति, खाना तो बहाना है। लाइफ बॉय की जानिब से एक पब्लिक सर्विस मैसेज। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए साबुन से हाथ धोने की आदत अपनाएं। साबुन से बार बार हाथ धोएं। हाथों की हिफाजत, पाकिस्तान की हिफाजत। इस रमजान टैंग से दीजिए अपने सब्र को एक ताजगी भरा घूंट। टैंग, एक ताजगी भरा घूंट। घर पर है तो क्या हुआ, PTCL अनलिमिटेड इंटरनेट है ना, सब चलता रहेगा। यानी अपनों के साथ वीडियो कॉल भी, घर से ऑफिस का काम भी, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग भी। PTCL अनलिमिटेड इंटरनेट पूरे घर के लिए। तो अभी 1218 पे कॉल करके ऑर्डर करें। हमारे डॉक्टर्स जो जुर्रत और खुलूस से दिन रात कर रहे हैं इंडस हॉस्पिटल, इंडस के तिब्बी मराकज और घर घर जाकर लाखों मुस्तहिक मरीजों का मुफ्त और मेयारी इलाज। इन मरीजों की उम्मीद बने रही है और इस मुश्किल घड़ी में हमारा साथ दीजिए। सब रुक सकता है पर उम्मीद नहीं, अल्लाह पर यकीन नहीं और आप पर से हमारा भरोसा नहीं। उम्मीद, यकीन और भरोसा दिल से होता है। दिल की आवाज सुने और दिल खोल कर इंडस अस्पताल को ज़कात और अतियात दें। 60 सेकंड में सेंसिटिविटी की तकलीफ से आराम आना वाकई बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तकलीफ में कोई भी इंतजार करना नहीं चाहता, सब उसका फौरी हल चाहते हैं। मैं इसीलिए सेंसोडाइन रैपिड एक्शन रिकमेंड करता हूँ। 7 सेकंड में पेशेंट की तकलीफ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन से सिर्फ 7 सेकंड में दूर होती है। ये वाकई काम करता है सिर्फ 1 मिनट में। 60 सेकंड के बाद आप अपनी पसंदीदा आइसक्रीम खा सकते हैं। रैपिड एक्शन का मतलब ये है कि ये जल्द असर करती है। सेंसिटिविटी के दर्द में 60 सेकंड में आराम आ जाए, ये कौन नहीं चाहता। पेशेंट की तकलीफ दूर हो जाए, मुझे और क्या चाहिए। इफ्तार टाइम की रौनक और बढ़े जब कनौर केचप और चिली गार्लिक 20 रुपए कम में मिले। यानी अब बचत और मजा दोनों ज्यादा। तो एंजॉय करें हर इफ्तार कनौर सॉसेस के साथ। Share your minutes with Jazz Weekly Voice Offer. *211# मिलाओ और सिर्फ 70 रुपए में पाओ 500 मिनट्स पूरे हफ्ते के लिए। डरना नहीं, बचना है। दुनिया को बता दो। कश्मीर लाया है 150 रुपए तक की शानदार बचत। कश्मीर कुकिंग ऑयल और वनस्पति, खाना तो बहाना है। कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। बाकायदगी से हाथों को साबुन से धोके कोरोना वायरस के 98% मरीज सेहतयाब हो जाते हैं। तो फिर कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। ये पैगाम हुकूमत पाकिस्तान और डेटॉल की जानिब से पहुंचाया गया है। 60 सेकंड में सेंसिटिविटी की तकलीफ से आराम आना वाकई बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तकलीफ में कोई भी इंतजार करना नहीं चाहता, सब उसका फौरी हल चाहते हैं। मैं इसीलिए सेंसोडाइन रैपिड एक्शन रिकमेंड करता हूँ। 7 सेकंड में पेशेंट की तकलीफ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन से सिर्फ 7 सेकंड में दूर होती है। ये वाकई काम करता है सिर्फ 1 मिनट में। 60 सेकंड के बाद आप अपनी पसंदीदा आइसक्रीम खा सकते हैं। रैपिड एक्शन का मतलब ये है कि ये जल्द असर करती है। सेंसिटिविटी के दर्द में 60 सेकंड में आराम आ जाए, ये कौन नहीं चाहता। पेशेंट की तकलीफ दूर हो जाए, मुझे और क्या चाहिए। ये दिल आपके लिए इतना कुछ चाहता है और आप इस दिल के लिए क्या चाहते हैं? रखिए इस दिल का ख्याल नए हबीब कुकिंग ऑयल के साथ। क्या करें?
दिल का मामला है। शौकत खानम अस्पताल गुज़िश्ता 25 साल से कैंसर के मुस्तहिक मरीजों को मुफ्त इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम कर रहा है। आज हमारे मुल्क को कोरोना वायरस की शक्ल में एक गैर मामूली चैलेंज का सामना है और हमने इन दोनों महाजों पर लड़ने का बेड़ा उठाया है, इस यकीन के साथ कि आप हम पर एतमाद करते हुए अपनी ज़कात शौकत खानम अस्पताल को देंगे ताकि आप और हम मिलकर कीमती जानें बचा सकें। कैंसर और कोरोना वायरस के खिलाफ शौकत खानम अस्पताल है आपके साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, हुकूमत के बाद अब नैब ने भी आटा चीनी बहरान पर तहकीकात का आगाज कर दिया। क्या आप समझते हैं कि आप नैब जो है वो जिम्मेदारों को मंतकी अंजाम तक पहुंचा सकेगी? देखिए, पहले तो कोरोना वायरस के हवाले से मैं थोड़ी सी बात और कर लूं। जो असूल और कवानीन हमारे सामने आ गए हैं लोगों के सामने, उससे बराह करम जरा बराबर भी पीछे न हटें। मास्क, परहेज, सोशल डिस्टेंसिंग, फासला, बड़े इज्तिमा, अल्लाह करे कि उलमा जो हैं हमारे और हमारे जो अवाम हैं ये रमज़ान के अंदर मसाजिद के अंदर जो रूल्स हैं उनको अप्लाई करें। बाजारों में इधर उधर ये महीना, अगला महीना अगर इसी ट्रेंड के साथ गुजार लेते हैं आप, बिल्कुल ऐसे ही, यानी जो ये हो रहा है ना, इतने केसेस बढ़ गए, इतने लोग सेहतयाब भी तो हो रहे हैं ना बहुत ज्यादा। देखिए ना, सेहतयाब होने वाले, मैं तो आपको सिर्फ ये बता रहा हूं कि सिर्फ 30,627 केसेस हैं पूरे जनूबी एशिया में, भारत समेत, और 900 से कम अमवात हैं, भारत समेत, बांग्लादेश समेत। ये अगर और आप इसको जरा कहां 24 लाख पूरी दुनिया। तो बात यह है कि अगर तो ये मुल्क यहां पे पाकिस्तान में, आज इंडिया में भी उन्होंने वो खोल दी है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, कुछ बाजार वगैरह, रियासत मुख्तलिफ जो रियासतें हैं उनके अंदर उन्होंने मजदूरों वगैरह को अलाउ कर दिए काम। हम अगर तरीके से आराम से अगर इसी तरह से जो हमने पिछले महीने 1.5 महीने में गलतियां भी हुई हैं, ठीक है ना, शुरू में ज़ायरीन आ गए, तबलीगी इज्तिमा हो गया, उसके बाद लोग काबू में रही हैं चीजें, जहां तक लोग कर सकते थे लोगों ने किया है। माशी तौर पर भी नुकसान हुआ है, सब कुछ हुआ है, लेकिन अगर ऐसे रहते हैं फर्ज करें, और ये ट्रेंड भी ऐसे ही रहता है, इसमें कोई फार्मूला वगैरह अप्लाई हम नहीं कर रहे, SERI का या इंपीरियल कॉलेज का, वो तो अमेरिका को, इटली को रख के उन्होंने किया है और उसी हिसाब से वो हमें भी देख रहे हैं। लेकिन फर्ज करें, लेकिन उन फार्मूलों के मुताबिक तो हम नहीं आए ना। उन फार्मूलों के मुताबिक तो आज से 10 या 15 दिन पहले यहाँ लाखों लोगों ने मर जाना था, तो ऐसा तो नहीं हुआ। 1000 से भी कम तादाद है, 900 से भी कम तादाद है। पूरे जनूबी एशिया की बात मैं कर रहा हूं, पाकिस्तान की नहीं, जनूबी एशिया की बात कर रहा हूं, 1.8 अरब लोगों की। तो बात यह है कि ये एपिसेंटर नहीं बना। अच्छा, अब वेंटिलेटर्स, मास्क जितने कर सकते थे पाकिस्तान में, और देखें तनकीद करना बड़ा आसान है, लेकिन नहीं हो सकता। बस हम लोगों को कैसे है कि घर के अंदर जाके 7-7, 8-8 आदमियों या ज्यादा लोगों का खानदान, कैसे उनको सोशल, मैंने कहा ना पहले भी प्रोग्राम में कहा था कि यानी आप उनसे कहने साबुन से हाथ धोएं, पीने का पानी नहीं है। तो वो बरस के इश्यूज के बावजूद जिस तरह डॉक्टर्स ने, जिस तरह इंतजामिया ने, जिस तरह अब तक मामलात को लिया, आपको IMF से भी सपोर्ट मिली, आपको कर्ज, अब हमने अगर ये महीना 1.5 महीना अल्लाह करे, देखिए वर्स्ट केस सिनेरियो तो सामने है ना, जो इमरान खान साहब ने भी बात की, डॉक्टर्स भी कर रहे हैं सबको, कि बहुत बुरे हालात हो सकते हैं, अल्लाह ना करे। लेकिन दूसरी तरफ आप जो फिगर्स को देख रहे हैं, तो आपको ये फिगर्स बाकी दुनिया से बिल्कुल मुख्तलिफ नजर आ रही हैं। आप किसी फार्मूले पे फिट नहीं होते। अगर आप 20 दिन पहले भी फिट करेंगे ना, अपने उस वक्त भी नहीं थे, आज भी नहीं है, आज से 10 दिन, और ये 10 दिन का जो डबलिंग आ गई है कि डबल आपकी जो तादाद दुगनी हो रही है मरीजों की, ये 10 दिन बाद हो रही है। पहले एक दिन, अगले दिन 3 गुना हो जाती थी। इसका मतलब कर्व थोड़ा सा शायद फ्लैट भी हो सकता है, इसी स्पाइक पे जाए बगैर। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला यहां पे करम करे। लेकिन हमें वो कहते हैं ना, कि मैं हमेशा कहता हूं कि प्रे फॉर द बेस्ट, प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट, बस से बदतर हालात के लिए तैयार रहें, लेकिन उम्मीद रखें, क्योंकि उम्मीद अभी तक बड़ी जबरदस्त है। ये नंबर जो हैं ये बड़े हैरान कुन हैं सारी दुनिया के लिए, और छुपा के रखे हुए कि नजर ना लग जाए बाकी लोगों की कि यहाँ पे इन मुल्कों में तो कुछ हुआ ही नहीं है असल में। तो बात ये है कि एक बात, दूसरी बात,
وہ جو پاکستانی معاملات پہ ڈاکٹر صاحب نہیں پاکستان، اب میں ایک منٹ پاکستان کی بات کرنے سے پہلے میں ایک بات کر لوں. وہ ادھر وہ گئے نا ادھر کیلیفورنیا کے اندر، وہاں جا کے وہ 1000 کیس رپورٹ ہوئے تھے سرکار کی طرف سے. تو وہاں جا کے انہوں نے دیکھا تو چیک کیا تو وہاں پہ کوئی 81,000 یا پتہ نہیں کتنے ہزار لوگ نکل آئے جن کے اندر علامات ہی نہیں تھیں اور جن کے اندر اینٹی باڈیز بنی ہوئی تھی. اب دھڑا دھڑ لگ گئے سارے امریکہ میں لوگ کہ یہ اینٹی باڈیز ٹیسٹ کراؤ، اینٹی باڈیز ٹیسٹ کراؤ. تو واشنگٹن پوسٹ نے اور نیو یارک ٹائمز نے آج یہ ہیڈنگ لگائی ہے، براہ کرم اس پہ سب احتیاط کریں، اینٹی باڈی ٹیسٹ کی طرف نہ دوڑیں فوراً. اینٹی باڈیز جو ہیں وہ پتہ چلا اس وقت اینٹی باڈیز آپ نے لگا دی جس وقت وائرس بھی تھا، یعنی اینٹیجن بھی تھی، اینٹی باڈی بھی تھا، آپ نے اینٹی باڈی لگا دی اور IgM بیکار ہوتی ہے جو شروع میں بن جاتی ہے، IgG جو بعد میں تو یہ آپ کو لوگ یہاں پر اگر پاکستان میں ادھر ادھر گھومتے نظر آئیں کہ جی ہم تو وہ وائرس پازیٹو والا جو ہے ٹیسٹ نہیں، ہمارے پاس تو اینٹی باڈی ٹیسٹ بھی ہے، تو براہ کرم اس میں نہ آئے. وہ بہت بڑی 2 نمبری شروع ہو گئی ہے پوری دنیا میں، اور جہاں 2 نمبری شروع ہوتی ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم پیچھے رہیں کہیں سے. تو وہاں پر برطانیہ میں تو انہوں نے 30,000 کو آرڈر دے دیا، وہ جعلی نکلے سارے کے سارے کہ جی ہم جلدی سے طے کرائیں کہ ہم تو بیمار ہوئے تھے پھر صحتیاب ہو گئے، اینٹی باڈی ٹیسٹ ہمارا ہو گیا، تو اس سے دور ہیں. پاکستانی سیاست پہ آ جائیں. دیکھیں ایک تو یہ بدقسمتی رہی کہ یہاں پر کنسنسس نہیں بن سکا کورونا کے اوپر، اور آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام دن کوئی بھی تلخ بیان نہ وفاقی حکومت کی طرف سے گیا نہ سندھ حکومت کی طرف سے آیا. میں نے کہا تھا ایک ملاقات کا آہستہ آہستہ اس کے اثرات سامنے آئیں گے، تو اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک دم سے پیک پہ گئی تلخی، اور اس کے بعد وہ آہستہ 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 کم ہوتے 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 اس کے بعد یہ ہوا کہ بس ایک پالیسی بن گئی ہے اور سب خاموشی سے. علماء کرام سے بھی آج علماء کرام سے بات کی. اب علماء کرام کے اوپر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اوپر یہ دیکھیں عمل درآمد کیسے ہوگا مساجد میں، وہ ایک سوال ہے. لیکن ابھی ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ قومی پالیسی نہیں بن سکی، لیکن کچھ بن بھی گئی، یعنی کہے بغیر بھی بن گئی نا. بھئی جہاں پہ ہاٹ سپاٹ ہو گئے ضلع انتظامیہ نے فیصلے کر لیے، پنجاب حکومت نے اپنے فیصلے کر لیے، سندھ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی، لیکن بہرحال ملک میں ہم نے قابو کر لیا جائے. اسلام آباد کے اندر آپ کو زبردست کام نظر آئے گا، کراچی کے اندر ہاٹ سپاٹس ہو گئے ان کو آپ نے سیل کیا، پنجاب کے اندر آپ کے. تو ضروری نہیں ہے کہ سیاسی بیانات ہی دیے جائیں. پتہ یہ چلا کہ سیاست یہ سب بڑا اچھا ہوتا، سیاسی جماعتیں سامنے آتی ہیں اور اپنا رول عوام کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ کرتی ہیں، اس سے بہتر کوئی موقع نہیں تھا. انتظامیہ نے ڈاکٹرز نے کام کیا سارا. اگر آپ دیکھیں، اگر آپ چند تصاویر کو راشن واشن بانٹتے ہوئے سائڈ پہ کر دیں تو پولیٹیکل پارٹیز ریلیونٹ ہو گئی اتنے بڑے، حالانکہ ان کو آگے بڑھ کے اچھا جو ہیں وہ خاموشی سے کام کر رہے ہیں، درد دل رکھنے والے لوگ سارے، لیکن مجموعی طور پہ لوگوں نے ایک دوسرے کی مدد کی ہے. دیکھیں ابھی دوسری امداد آ رہی ہے، اس میں پتہ نہیں کتنا پیسہ کھایا جاتا ہے نہیں کھایا جاتا. وہ ادھر سندھ کے اندر رپورٹ آئی وہ راشن میں سے چوری ہو رہی ہے، یہاں یہ کٹس جعلی مل گئی، ڈاکٹر چیخ رہے ہیں. انہوں نے پنجاب کے ڈاکٹروں نے پھر خط لکھ دیا ہے، ظفر مرزا نے ماسک چرائے تھے، وہ رپورٹ گئی ہے کہ جی وہ انہوں نے نہیں چرائے تھے، اسمگل نہیں کیے تھے، وہ کہہ رہے نہیں کیے تھے، وہ رولا پڑا ہوا ہے. لیکن آپ دیکھیں اس سندھ حکومت راشن کے اوپر ایک پرابلم چل رہا ہے، انہوں نے رپورٹ جمع کرائی نہیں، وہ سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ کی تو مشکوک حرکتیں رہی ہیں ماضی میں بھی، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ نے عادتیں اپنی نہ چھوڑی ہوں، ان کا بیان آیا ان کا. تو اب ذرا اب نیب کہاں سے آ گئی درمیان میں؟ نیب آ گئی جبکہ 25 تاریخ کو جہانگیر ترین صاحب کے خلاف رپورٹ فورینسک آنی تھی، تو نیب آئی اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کی تحقیقات کریں گے. نیب آرڈیننس، تبدیلیاں اس آرڈیننس کے اندر، اس کا اپنا طریقہ کار. تو اب وقفہ لیں، بریک لے لیتے ہیں ناظرین، بریک لیں گے، واپس آئیں گے، سیاسی معاملات پر بھی ڈاکٹر صاحب سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. رمضان المبارک میں مساجد کھلی رہیں گی، وزیر اعظم عمران خان کا بڑا فیصلہ. آئندہ جمعہ یوم توبہ اور یوم رحمت کے طور پر منانے کا بھی اعلان. خربوں خرچ کر دیے لیکن مریض صرف 5000. کورونا از خود نوٹس کیس میں چیف جسٹس کے ریمارکس. کراچی پولیس کا اہلکار بھارتی خفیہ ایجنسی را کا کارندہ نکلا، سنسنی خیز انکشافات میں سب اگل دیا. میرا نئی مشکل میں امریکہ سے واپسی کے لیے وزیر اعظم سے اپیل کر دی. یہ سب اور بہت کچھ جانیے GNN at 9 میں.
पाकिस्तान का नंबर 1 डेटा नेटवर्क जोंग 4G लाया मेगा डेटा ऑफर। अब पूरा हफ्ता रात 1 से सुबह 9 बजे तक करें 50 GB के लगातार डाउनलोड्स। अभी *808 हैश मिलाएं और 100 रुपए के लोड में पूरा हफ्ता तेज तरीन डाउनलोड्स के मजे उड़ाएं। माना कि ये मुश्किल की घड़ी है, एक आजमाइश जो हम पे आन पड़ी है। अब आओ कि एक दूसरे का साथ बनते हैं, खिदमत के सफर में साथ चलते हैं। कोरोना वायरस की वबा के पेश नजर लॉकडाउन अगरचे नागुज़ीर है, मगर इस बंदिश ने कितने ही लोग बेरोजगार कर दिए हैं। ये वक्त एहतियात का भी है और खिदमत का भी। अल खिदमत फाउंडेशन के रजाकार मुश्किल की इस घड़ी में यतीम बच्चों और मजदूरों समेत सफेद पोश खानदानों की किफालत कर रहे हैं, जबकि कोरोना के मरीजों के लिए मुफ्त अद्वियात, वेंटिलेटर्स और डॉक्टर्स को जाती हिफाजती किट्स भी फराहम की जा रही हैं। आप भी इस खिदमत का हिस्सा बन सकते हैं। ज़कात और सदक़ात के लिए राब्ता करें। अल खिदमत फाउंडेशन, खिदमत के सफर में तुम अकेले नहीं। ये दिल आपके लिए इतना कुछ चाहता है और आप इस दिल के लिए क्या चाहते हैं? रखिए इस दिल का ख्याल नए हबीब कुकिंग ऑयल के साथ। क्या करें, दिल का मामला है। जिंदगी की हर धूप छाव में डालडा रहा आपके साथ, तो अब डालडा की रेंज पर पाएं 200 रुपए तक की बचत। जहां ममता वहां डालडा। पाकिस्तान में हर मर्द ने ये लफ्ज जरूर सुना होगा, ला दो। बेटा टमाटर तो ला दो। भैया शैम्पू तो ला दो। सुनते हो पैम्पर तो ला दो। अरे बुढ़ाऊ कुछ तो ला दो। ला दो ला दो ला दो ला दो ला दो। वेट, अब कुछ लाने के लिए जाना नहीं है, क्योंकि दराज ला रहा है डी मार्ट, पाकिस्तान का सबसे बड़ा। कायदगी से हाथों को साबुन से धोके कोरोना वायरस के 98% मरीज सेहतयाब हो जाते हैं। तो फिर कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है। ये पैगाम हुकूमत पाकिस्तान और डेटॉल की जानिब से पहुंचाया गया है। This is the story of chicken like you have never tasted before. And it all begins from someplace really special. From the egg to truly great tasting chicken. The Chicken Specialist. दूर मुझसे ना जाना मेरी माँ, देख मैं बड़ा। पाकिस्तान में ऐसे बहुत से बच्चे माओ को कैंसर हो जाने की वजह से अपने बचपन से दूर हो गए हैं। आए सब मिलकर अपनी ज़कात शौकत खानम अस्पताल को देकर इनके प्यारों का इलाज करवाएं और मासूम बच्चों का बचपन उन्हें वापस लौटाएं, क्योंकि बचपन तो माँ की जिंदगी से है। डोनेट ऑनलाइन या घर बैठे ज़कात व अतियात देने के लिए अभी कॉल करें। इन मरीजों की उम्मीद बने रहिए और इस मुश्किल घड़ी में हमारा साथ दीजिए। सब रुक सकता है पर उम्मीद नहीं, अल्लाह पर यकीन नहीं और आप पर से हमारा भरोसा नहीं। उम्मीद, यकीन और भरोसा दिल से होता है। दिल की आवाज सुने और दिल खोल कर इंडस अस्पताल को ज़कात और अतियात दें। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, FIA इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट के बाद अचानक से नैब की जानिब से आटा चीनी बहरान की तहकीकात का फैसला करना, क्या मामलात होने जा रहे हैं आने वाले दिनों में? एक बात और, कोरोना वायरस के हवाले से, वायरस से घुसा होगा ना बीच में, ये वायरस जब तक है तो उस वक्त तक ये रहेगा और एहतियात अगर हम करते हैं और अल्लाह ताला खैर करे अगले 1-2 महीने जैसे फरवरी से लेकर अब तक चला है, अल्लाह ताला अपना करम करे तो हम इस बहरान से निकल सकते हैं। लेकिन एहतियात, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग, इज्तिमा से दूर तरीके से जैसे चल रहे हैं, हो भी सकता है ये ऐसा और नहीं भी हो सकता, लेकिन ना होने के इम्कानात साइंटिस्ट और बाहर की दुनिया जाहिर कर रही है। एक बात और बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो ये, हमारे यहाँ तो टेस्ट ही नहीं हुए। भाई बाकी दुनिया में तो टेस्ट हुए ना, तो पता चला है कि इतने लाखों टेस्ट, हजारों लाखों टेस्ट वहां पे हो गए, इटली में, स्पेन में, अमेरिका में, और 20,000 25,000 रोज के टेस्ट वहां आम हो गए। पाकिस्तान में जनाब पता चला है टोटल कि 1,06,000 या 1,00,000 पता नहीं 7,000 टेस्ट हुए हैं टोटल अभी तक। अभी तक हुए 22 करोड़ लोगों में। अच्छा, लेकिन वो जरा पिक्चर दिखाइएगा पाकिस्तान की, जो केसेस वाली तस्वीर है, नहीं है जो पाकिस्तान की फिगर्स हैं आज की। अच्छा, अब ये तो बड़ी अजीब सी बात है ना कि
1 लाख टोटल केसेस हुए हैं, लेकिन अब इसका दूसरा पहलू है, 1 लाख टेस्ट तो हुए हैं ना, तो 1 लाख टेस्ट हुए हैं तभी तो ये 8,000, उसमें 1 लाख में से 8,645 पॉजिटिव आए हैं, इसका मतलब है। तो बाकी 91,000 या 92,000 या जो 93,000 तो फिर तो वो नेगेटिव। देखिए ना, इसका मतलब ये टेस्ट, इतने टेस्ट हुए और फिर कंफर्म केसेस हैं 8,645 और उसमें से 1,970 रिकवर हो गए, चलें जी, और इंतकाल हो गया 100, लेकिन 1 लाख टेस्ट तो हुए हैं ना। अब 1 लाख टेस्ट में अगर सिर्फ 8,645 कंफर्म हुए हैं, अच्छा टेस्ट किसके हुए होंगे? हर एक का तो टेस्ट नहीं हो रहा ना, टेस्ट हुए होंगे या कुछ लोगों में अलामतें होंगी, कुछ लोग उनके कॉन्टेक्ट्स में आए होंगे, कुछ लोग क्वारंटीना में रखे होंगे, कुछ लोग उनके मिलने वाले होंगे, कोई गली के अंदर केस निकला होगा, उन सबके टेस्ट हुए होंगे, तो कर करके सारे 1 लाख टेस्ट हुए, तो 1 लाख में से 8,645 कंफर्म हुए। तो इसका मतलब ये है कि वो जो आपके यहां जो जिनमें नहीं पॉजिटिव हुआ वो तो बहुत बड़ी तादाद है। यानी रिकवर तो 1,970 हुए, उनको छोड़ दें आप जो सेहतियाब हो गए। मैं कह रहा हूं कि जिनके टेस्ट आपने किए हैं और कंफर्म अगर 8,000 इतने हुए हैं और किया आपने 1 लाख हैं, तो इसका मतलब है कि 91,92,000 लोग जो हैं वो तो उनके अंदर टेस्ट नेगेटिव था। तो ये पूरी सरारियत है। मैंने कहा ना, इसको दोनों अंदाज, इसको आप अगर यूरोप के नजर से देखें, सारे फॉर्मूले अप्लाई करें, कुछ और सामने चीज आती है, सामने भयानक फिगर्स आती हैं सामने, जो हम कोट करते हैं रोज। खौफनाक, इमरान खान साहब भी कर रहे हैं, डॉक्टर्स भी कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन ये जो फिगर है ना, ये फिगर जो सामने आ रही है, देखो बहुत 22 करोड़ की आबादी पे आप 1 लाख टेस्ट कर रहे हैं टोटल, तो 1 लाख करते तो 80,000 तो पॉजिटिव आ जाते हैं ना, उसमें 8,000 पॉजिटिव आए, तो इसका 2 लाख करेंगे तो 16,000 आ जाएंगे, 3 लाख करेंगे तो देखिए बात यह है कि कोई गड़बड़ है और अच्छी गड़बड़ है। अल्लाह करे ये ऐसे ही कुछ चलता रहे सिलसिला, लेकिन जहां पर हम रोज फॉर्मूले अप्लाई करते हैं ना वेस्टर्न, तो वहां थोड़ा सा इधर भी नजर रखना जरूरी है। अच्छा, कल बात करते हैं इस पर। नहीं, वो जहांगीर तरीन साहब का मसला बड़ा अहम है। वो जी डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म होने वाला है। उनसे वफाकी वज़रा की मुलाकातें हुई हैं, अहम शख्सियात की मुलाकातें हुई हैं, खान साहब ने मैसेज भेजा। ओहो, कोरोना में बहुत आगे निकल गए। नाज़रीन, इंशाल्लाह कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। मुझे नाला अली को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। शहबाज शरीफ साहब के बारे में भी खबरें हैं, कल इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों, गुर्दनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।